Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Sana Sultana, PhD scholar from Bahauddin Zikri University Multan, lecturer of mathematics in ISP Multan. अच्छा गाइस, आज आपका हमारा जो टॉपिक है वो हमारा है ये हमारा सब्जेक्ट का नाम है मैथमेटिकल मेथड 2 और आज का जो टॉपिक है वो इंट्रोडक्शन टू हिल्बर्ट स्पेस है, जो आप लोग फंक्शनल एनालिसिस में पढ़ कर आए होंगे। सिर्फ मैंने आप लोगों को इसका ओवरव्यू करवाना है और कुछ छोटी मोटी चीज़ें बतानी है आप लोगों को इसके बारे में। ये देखिए, ये सेकेंड वीक का हमारा टारगेट क्या है, इंट्रोडक्शन टू हिल्बर्ट स्पेस और इंट्रोडक्शन टू लीनियर स्पेस हम लोगों ने लास्ट वीक इंशाल्लाह देखा था, वो होपफुली आप लोगों को समझ आ गया। और इसमें यही आपके पास जो बुक है वो क्रेजिंग की बुक है, इंट्रोडक्टरी फंक्शनल एनालिसिस विद एप्लीकेशन। तो ये वाली बुक मैं भी फॉलो कर रही हूँ, आप लोगों ने भी इसी से ही फॉलो करना है। तो अब मैं चलती हूँ आज के अपने टॉपिक की तरफ। ये हमारा टॉपिक है मैथमेटिकल मेथड, ये इसके बारे में बता दिया है और ये इसकी डेफिनेशन है। अच्छा, हिल्बर्ट स्पेस बताने के लिए पहले तो मैं आपको बता देती हूँ हिल्बर्ट स्पेस क्या होता है। वो हमारा कंप्लीट इनर प्रोडक्ट स्पेस को हिल्बर्ट स्पेस बोलते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है, ये इनर प्रोडक्ट स्पेस क्या है। अब इनर प्रोडक्ट स्पेस से पहले आपको इनर प्रोडक्ट का पता होना चाहिए, और इनर प्रोडक्ट क्या होता है अब हम देखते हैं कि इनर प्रोडक्ट क्या होता है। ये इसको हम बंद कर देते हैं। चलो आ जाओ, अब मैं आपको बताती हूँ कि इनर प्रोडक्ट हमारे पास क्या होता है। ये डेफिनेशन इसकी लिखी हुई है, लेट एक्स बी अ वेक्टर स्पेस। और वेक्टर स्पेस आप लोगों को पता है, पीछे हम लोग लास्ट वीक यही पढ़ा था कि वेक्टर स्पेस हमारे पास क्या होता है। तो लेट एक्स बी अ वेक्टर स्पेस ओवर अ फील्ड आर और सी, या तो आर या सी पे कोई वेक्टर स्पेस है। ओके, बात समझ आती है। देन एन इनर प्रोडक्ट ऑन एक्स, मतलब इनर प्रोडक्ट एक वेक्टर स्पेस पे डिपेंड कर रहा है, इज अ मैपिंग, जो कि क्या कर रही है, ये इनर प्रोडक्ट को डिनोट कैसे कर रहे हैं, इस तरह से हम डिनोट करते हैं। यहाँ पे भी कोई एलिमेंट आता है, यहाँ पे भी कोई एलिमेंट आता है, जो क्या करता है एक्स क्रॉस एक्स से फील्ड में एलिमेंट फेंकता है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपका आज मैं क्या पढ़ा रही थी बच्चों को, हाँ बाइनरी ऑपरेशन पढ़ा रही थी मैं। बाइनरी ऑपरेशन क्या करता है, एस क्रॉस एस से एलिमेंट वो एस में ही फेंकता था। तो ना यहाँ पे वो उसे हम बाइनरी ऑपरेटर बोलते थे। अगर और अब यहाँ पे ये है इनर प्रोडक्ट, जो एक्स क्रॉस एक्स से एलिमेंट कहाँ फेंक रहा है, आपके फील्ड में फेंक रहा है। तो हम इसे बोलते हैं कि ये हमारे पास इनर प्रोडक्ट ये काम कर रहा है, दैट इज़ विद एवरी पेयर ऑफ वेक्टर्स, मतलब जो भी पेयर ऑफ वेक्टर है देयर इज़ एसोसिएटेड आ स्केलर। मतलब अब वो ये कह रहा है कि जैसे आप इसको एक ऑर्डर पेयर देते हो, ऑर्डर पेयर में दो एलिमेंट होते हैं, एक एलिमेंट यहाँ आ जाएगा, एक एलिमेंट यहाँ आ जाएगा। जब आप इसका इनर प्रोडक्ट लोगे ना तो आंसर क्या आएगा, एक हमारे पास कोई ना कोई नंबर आएगा। तो यही बात उसने इंग्लिश में लिखी है, दैट इज़ विद एवरी पेयर ऑफ वेक्टर्स देयर कैन एसोसिएट अ स्केलर विद विच इज़ रिटर्न इज, और उस स्केलर को हम इस तरह से लिखते हैं एंड इज कॉल्ड, और हम इसे बोलते क्या है, इनर प्रोडक्ट ऑफ एक्स एंड वाई, इनर प्रोडक्ट ऑफ टू वेक्टर्स बोलते हैं। सच डैट अगर हमारे पास तीन एलिमेंट है और ये कुछ प्रॉपर्टी सेटिस्फाई हो जाए तो हम इसे बोलते हैं कि ये हमारे पास इनर प्रोडक्ट स्पेस है ऑन एक्स। अब वो कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं, ज़रा इनको गौर से देखिएगा, क्योंकि अब मैं आगे इसके बाद कुछ थ्योरम्स करवाऊंगी छोटे मोटे, और वो थ्योरम्स इन्हीं प्रॉपर्टीज़ से होंगे। प्रॉपर्टी नंबर 1, 2, 3, 4 ये आप लोगों ने याद रखनी है। पहली प्रॉपर्टी ज़रा गौर से देखो, अभी तक आपने बताया था कि यहाँ पे भी सिंगल नंबर और यहाँ पे भी सिंगल नंबर और हम इसका इनर प्रोडक्ट ले लेंगे। ओके, बात समझ जाती है ना। अच्छा, इनर प्रोडक्ट के बारे में आप लोगों को बता दूँ कि ये हमारे पास जनरलाइजेशन होती है डॉट प्रोडक्ट की। याद है आप लोगों को, आप लोगों ने FSC में 7 चैप्टर में वो पढ़ा था, क्या पढ़ा था, डॉट प्रोडक्ट पढ़ा था। तीन कंपोनेंट भी देखे थे आपने, दो वेक्टर, हाँ दो कंपोनेंट दो भी देखे थे, तीन कंपोनेंट भी देखे थे, उनका डॉट प्रोडक्ट लगाते थे। पहले वाले से मल्टीप्लाई हो जाता था, दूसरे वाले से मल्टीप्लाई हो जाता था और इस आंसर को ऐड कर देते थे, तो हमारे पास इनर प्रोडक्ट निकल आता था। उसी इनर वो जो हमारे पास डॉट प्रोडक्ट निकला था, उसी डॉट प्रोडक्ट की जनरलाइजेशन को हम क्या बोलते हैं, इनर प्रोडक्ट बोलते हैं। ओके, बात समझ आती है। आगे भाई, पहली प्रॉपर्टी इसे ज़रा गौर से देखो, ये कहता है एक्स प्लस वाई, मतलब फर्स्ट पोजीशन पे जहाँ एक एलिमेंट था, अब यहाँ पे दो जनों का, दो वेक्टर्स का एडिशन आ गया और ये इज इक्वल टू जी। अब ये किसके बराबर है, ये बराबर है जेड एक्स के साथ भी लिखेंगे प्लस बीच में, और जेड वाई के साथ भी लिखेंगे। ये फर्स्ट प्रॉपर्टी आप लोगों की होल्ड करती है। इस लोगों को इसको गौर से देख लें, कोई अगर प्रॉब्लम हो तो ये बता दें। आगे चलो, अगर फर्स्ट कंपोनेंट में अल्फा मल्टीप्लाई हो रहा है तो आप उसे आराम से बाहर खींच लो, कोई मसला नहीं, कोई दिक्कत नहीं, खींच लो। ओके, बात समझ आती है। अच्छा,
اگر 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 آپ کو ضرورت پڑ گئی ہے کہ آپ کو ان دونوں کی جگہ چینج کرنی پڑ جائے، مطلب آپ کو ضرورت کب پڑے گی؟ جب وہ فرسٹ پوزیشن پہ نہیں سیکنڈ پوزیشن پہ دو یہ والی شکل آ جائے تو آپ کو ان دونوں کی جگہ چینج کرنی پڑے گی، یا آپ کی سیکنڈ پوزیشن پہ یہ والی شکل آ جائے تو آپ کو ان دونوں کی جگہ چینج کریں گے۔ فرسٹ پوزیشن پہ جب آئے گا پھر آپ کامن لے سکتے ہیں، ورنہ آپ کامن نہیں لے سکتے۔ یہ فرسٹ ٹو پراپرٹیز کو اپنے دماغ میں فٹ کر لیں، ان کو انڈرسٹینڈ کریں، ہوپ فلی آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے آگے۔ پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اگر وہ جیسے آپ ان دونوں کی جگہ چینج کریں گے باہر کنجوگیٹ آ جائے گا۔ یہ ہے تھرڈ پراپرٹی۔ اسی طرح فورتھ پراپرٹی دی ہوئی ہے، وہ کہتا ہے انر پروڈکٹ کا آنسر آلویز گریٹر دین زیرو، ہمیشہ زیرو سے بڑا ہوگا۔ وہ کہتا ہے اگر زیرو ہے، اگر انر پروڈکٹ کا آنسر اکول ٹو زیرو، اٹ مینس دیٹ وہ جو آپ نے اندر ویریبل دیا ہوا ہے وہ زیرو ہوگا۔ آگے سمجھ۔ پھر وہ کہتا ہے لینئر اسپیس ایکس ٹوگیدر ود دس انر پروڈکٹ، وہ کہتا ہے یہ کون انر پروڈکٹ کا تب سیٹسفائی، ہم اسے انر پروڈکٹ کب بولیں گے جب یہ چار پراپرٹی سیٹسفائی ہوں گی۔ اب وہ کہتا ہے ایکس اس کے ساتھ یہ انر پروڈکٹ ڈیفائن آن اٹ، مطلب ڈیفائن آن ایکس از کالڈ انر پروڈکٹ اسپیس، تو ہم اسے کیا بولتے ہیں؟ انر پروڈکٹ اسپیس بولتے ہیں۔ تو ہوپ فلی آپ لوگوں کو انر پروڈکٹ کی ڈیفینیشن بھی پتہ چل گئی ہوگی، انر پروڈکٹ اسپیس کسے کہتے ہیں وہ بھی پتہ چل گیا ہوگا۔ اس کو ذرا میں صحیح کر لوں، چلو یہ سیو کر دیا، ٹھیک ہے۔ اب آتے ہیں نیکسٹ سلائڈ پر۔ اب میں آپ کو کچھ پراپرٹیز بتاؤں گی، ان کے پروف کروائوں گی، اور ویسے یہ میں نے نا ان کو ایک یہ ان کو بائی ہینڈ کر کے نا یوٹیوب پہ ڈال دیا، وہاں جا کے اس کا ڈیٹیل دیکھ لیجیے گا۔ تو اب یہاں ہمیں وہ یہ کہتا ہے، اب فرسٹ پراپرٹی ہے ایکس بی انر پروڈکٹ اسپیس، اور یہ ہمیں تین ایلیمنٹ ہیں، اور ہم نے یہ والی پراپرٹی سیٹسفائی کرنی ہے۔ اب آپ نے اسے کیسے سیٹسفائی کرنا ہے؟ آپ کی پہلی یہ ویریفیکیشن اب کر رہی ہے، لیفٹ ہینڈ سائڈ میں نے اٹھا لیا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے فرسٹ پوزیشن پہ اگر دو ویکٹر ایڈ ہو رہے ہیں تو پہلی پراپرٹی آپ کی چیخ کے کہتی ہے کہ فرسٹ والا یہ آپ اس زیڈ کے ساتھ لکھو پلس سیکنڈ والا اس زیڈ کے ساتھ لکھو۔ اور پھر اب آپ کے پاس اب آپ ایک اور بھی رول ہے آپ کی دوسری پراپرٹی اوپر انر پروڈکٹ اسپیس کی کہتی ہے اگر فرسٹ پوزیشن پہ الفا ملٹیپلائی ہو تو باہر کھینچ کے رکھ دینا، بیٹا فرسٹ پوزیشن پہ ایسے بھی باہر کھینچ کے رکھ سکتے ہیں۔ اور یہی ہماری رائٹ ہینڈ سائڈ تھی جو ہم لوگوں نے نکالی تھی۔ یہ آسان ہے، مشکل نہیں ہے، آسان ہے، بچوں والے ہیں۔ اب اگلا پروف ہے، اب یہ ہمارے پاس آیا کہ زیرو اور کوما ایکس ایکول ٹو زیرو، اس کے بارے میں لیفٹ ہینڈ سائڈ آپ نے اٹھائی۔ اب آپ کو پتا ہے زیرو کو ہم لکھ سکتے ہیں کسی ویکٹر کو زیرو سے ملٹیپلائی کرو تو ہمارے پاس یہ آتا ہے۔ تو اب آپ وہی آپ نے پیچھے دیکھی تھی کہ الفا اگر فرسٹ الفا کوئی کانسٹنٹ ہوتا ہے نا، یہ زیرو بھی کوئی کانسٹنٹ ہے تو آپ فرسٹ پوزیشن سے کانسٹنٹ باہر کامن لے سکتے ہو۔ آپ کا دوسری پراپرٹی یہی بات بولتی ہے، اور زیرو کسی بھی چیز سے ملٹیپلائی ہوگا آنسر آ جائے گا زیرو۔ تو یہ ہمارے پاس ہو گیا رائٹ ہینڈ سائڈ، اور باقی پروف آپ کے یہاں پہ ہوئے ہوئے ہیں، یہ ہوئے ہوئے ہیں۔ اب یہ دیکھو یہ تھرڈ والا پروف ہے، آپ نے لیفٹ ہینڈ سائڈ اٹھا کے رائٹ ہینڈ سائڈ پروف کرنے ہیں، کیسے کرتے ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اب دیکھو یہ دیکھو آپ لیفٹ ہینڈ سائڈ اٹھاؤ گے اور یہ سیکنڈ پوزیشن پہ ہے، سیکنڈ پوزیشن پہ ہے تو آپ کو ان دونوں کی جگہ چینج کرنی پڑے گی۔ تو جیسے ہی ان دونوں کی جگہ چینج ہوئی باہر وہ آ گیا، کیا آ گیا باہر آ گیا، کیا کہتے ہیں کنجوگیٹ آ گیا۔ اچھا کنجوگیٹ آ گیا، پھر اس کے بعد اب فرسٹ پوزیشن پہ الفا آ گیا، فرسٹ پوزیشن یہ دیکھو ان دونوں کی جگہ چینج کرنے سے یہ آپ کی کون سی پراپرٹی بولتی ہے؟ یہ جگہ چینج کرنے سے یہ آئے گا تیسری پراپرٹی آپ کی یہ بولتی ہے۔ اچھا اب فرسٹ پوزیشن پہ الفا ہے تو آپ باہر کامن لے سکتے ہو، تو یہ آپ کی دوسری پراپرٹی یہ بات بولتی ہے۔ اب آپ لوگوں کو پتہ ہے اگر Z1 Z2 دونوں کو کمپلیکس نمبر ہے، ان کا کنجوگیٹ ہم ان کو الگ الگ دے سکتے ہیں، تو الفا کو بھی کنجوگیٹ الگ مل گیا، اس کو بھی کنجوگیٹ الگ مل گیا۔ اچھا اب آپ کو پتہ ہے ان دونوں کی جگہ چینج کریں گے تو اوپر ڈبل کنجوگیٹ آ جائے گا، تو کنجوگیٹ ایک دوسرے کو کینسل کر دیتے ہیں تو ہمارے پاس آ جائے گا Z، اور ہماری یہ رائٹ ہینڈ سائڈ نکل آئی ہے۔ اچھا اب ایک اور ہمارے پاس ہے، یہ بھی سیم ویسے ہی ہے، ڈی والا پارٹ بھی سیم ویسے، آپ ان کی جگہ چینج کریں گے۔ یہ دیکھیں آپ نے لیفٹ ہینڈ سائڈ اٹھائی، ان دونوں کی جگہ چینج کریں گے، کنجوگیٹ آ گیا۔ اب آپ کو پتہ ہے ایکس آپ فرسٹ والے کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہو، ایکس آپ سیکنڈ والوں کے ساتھ بھی لکھ سکتے ہو، اور پھر آپ کے پاس ہے آپ نے پھر الفا بھی باہر کامن لے لیا، بیٹا بھی باہر کامن لے لیا۔ اب آپ ان کو الگ کنجوگیٹ الگ الگ دیا، اس کو بھی الگ آ گیا، اس کو بھی پھر فردر الگ دیا، ان کو الگ الگ مل گیا۔ اب ان دونوں کی جگہ چینج کی، ایکس وائی ہو گیا، ان کو دونوں کی جگہ چینج کی، ایکس زی ہو گیا، رائٹ ہینڈ سائڈ یہی تھی جو ہم نے نکالی تھی۔ اچھا اب ایک اور ادھر وہ بولتا ہے کہ ایکس ہمارے پاس ریئل اسپیس، ایکس ہمارے پاس ریئل اسپیس ہے، اور یہ ہم نے آپ نے یہ شو کرنا ہے کہ ان دونوں کی جگہ اگر آپ کا ریئل اسپیس ہے تو آپ ان دونوں کی جگہ چینج کریں گے تو باہر کنجوگیٹ نہیں آئے گا۔ کیوں؟ ریزن آپ نے پیچھے فرسٹ ٹائم میں ہی پراپرٹی پڑھی تھی، دیکھو اگر زیڈ ہمارا ریئل نمبر ہے، جب آپ اس کا کنجوگیٹ لوگے تبھی آنسر ریئل نمبر ہی آئے گا۔ تو پھر یہ جو پراپرٹی آپ کی تھی اگر ان دونوں کی جگہ چینج کرنے سے کنجوگیٹ آ رہا ہے اور خود اس نے بول دیا کہ یہ میں ریئل نمبر ہوں تو اس کا کنجوگیٹ یہی ایز اٹ از ہی آئے گا۔ تو یہ والی پراپرٹی بھی ہماری ہو گئی ہے۔
अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये हमारे पास प्रॉपर्टी आई है। अब यहाँ हमारे पास है, अब उसने इन जनरल कर दिया, यहाँ पे भी जनरल एन हमारे पास अल्फ़ा एम तक है और बीटा हमारे एन तक है। अगर आप अल्फ़ा और बीटा बाहर कॉमन लोगे तो हमारे पास जब बाहर कॉमन तो आ जाएंगे, ये हमारे पास अकेले हो जाएंगे। अच्छा, अभी एक और गौर व फिक्र करने वाली बात हो, कहते हैं ज़रा ऊपर ए में गौर व फिक्र तो करो। आज गौर व फिक्र करते हैं। वो कहते हैं ए में ज़रा गौर से फिक्र करो। ये आपके पास याद है, ये हम ए अल्फ़ा प्लस बीटा वाई हम ना शो करते थे लीनियर प्रॉपर्टी शो करने के लिए। अगर आपने अलजेब्रा 2 में एंड में ये टॉपिक आता है, लीनियर स्पेस आता है, लीनियर स्पेस आता है। आप लोगों ने अगर पढ़ा हो तो ये लीनियर स्पेस की प्रॉपर्टी यहाँ पे सेटिस्फाई हो रही है। तो यहाँ वो कहता है वन को, ये पीछे यही बात कर रहा है, कहता है वन ए शोज दैट इनर प्रोडक्ट इज लीनियर इन फर्स्ट फैक्टर। फर्स्ट फैक्टर पे जो इनर प्रोडक्ट है वो लीनियर है। अच्छा, दूसरी बात वो कहता है डी पार्ट आपको दिखाती हूँ। डी पार्ट हमारा है, डी पार्ट हमारा ये सेकंड पे भी हमारा बन रहा है, लेकिन आंसर में हमारा कॉन्जुगेट आ रहा है। आओ ज़रा आओ इधर आओ। तो वो कहता है और सेकंड कहता है शोज डैट डी शोज डैट इनर प्रोडक्ट इज कॉन्जुगेट लीनियर इन सेकंड फैक्टर। मतलब अगर फर्स्ट फैक्टर ये है, फर्स्ट फैक्टर पे तो ये लीनियर है, लेकिन जो सेकंड फैक्टर पे ये क्या है, आता बाहर कॉमन बाहर आ जाते हैं, लेकिन बाहर ऊपर कॉन्जुगेट आ जाता है। तो सेकंड फैक्टर पे वो क्या हुआ, लीनियर कॉन्जुगेट, और इसे हम बोलते हैं सेमी लीनियर या इसे हाफ लीनियर भी बोलते हैं। फिर वो कहता है अगर हम इन दोनों प्रॉपर्टीज़ को कंपेयर करें, फर्स्ट वाली पोजीशन पे वो लीनियर है, सेकंड वाली पोजीशन पे वो सेमी लीनियर है, कॉन्जुगेट लीनियर है। तो इन दोनों को कंबाइन करें, कंपेयरिंग बोथ प्रॉपर्टीज लीनियर एंड कॉन्जुगेट लीनियर, तो वो कहता है द इनर प्रोडक्ट इज रिक्वायर लीनियर है, जिसे हम 1.5 टाइम्स लीनियर बोलते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ थी, छोटी छोटी प्रॉपर्टीज़ थी जो हम लोगों ने वेरीफाई कर दी। अब मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ, हिल्बर्ट स्पेस क्या होता है। हिल्बर्ट स्पेस के बारे में बताती हूँ। हिल्बर्ट स्पेस के ये बीच में एग्जांपल्स थी, एग्जांपल्स मैं आपकी एग्जांपल डाल दूँगी, वहाँ पे डाल दूँगी, वहाँ से आप देख लीजिएगा। अभी सिर्फ हम हिल्बर्ट स्पेस का इंट्रोडक्शन देकर ना बस फिर मैं ना वो बस करती हूँ, और फिर अगर हुआ तो मैं इंशाल्लाह इसके प्रूफ वगैरह वहाँ पर डाल दूँगी, आप लोग वहाँ से जाके देख लीजिएगा। चलिए ठीक है, मैं आपको हिल्बर्ट स्पेस की डेफिनेशन बताती हूँ। हिल्बर्ट स्पेस की डेफिनेशन हमारे पास ये है, कंप्लीट इनर प्रोडक्ट स्पेस। मतलब आपके पास इनर प्रोडक्ट स्पेस है। अब आप लोगों ने देख लिया कि इनर प्रोडक्ट स्पेस कैसा होता है। इनर प्रोडक्ट स्पेस का, अगर हमारे पास इनर प्रोडक्ट स्पेस हमारी कंप्लीट हो गई। अब कंप्लीट आप लोगों को पता है क्या होता है, जिसमें क्या होता है, आपका कॉची सीक्वेंस कन्वर्जेंट बन जाता है। कन्वर्जेंट सीक्वेंस तो कॉची होते ही होते हैं, लेकिन ये ट्रू नहीं होता कि एवरी कॉची सीक्वेंस इज कन्वर्जेंट सीक्वेंस। तो अगर आपका कॉची सीक्वेंस कन्वर्जेंट, कॉची भी कन्वर्ज कर जाए, तो हम इसे उस पूरी स्पेस को क्या बोलते हैं, आपका हर कॉची सीक्वेंस कन्वर्जेंट सीक्वेंस बन जाए, तो हम उस स्पेस को बोलते हैं क्या बोलते हैं, उस स्पेस को हम बोलते हैं क्या बोलते हैं, कंप्लीट बोलते हैं। हाँ, उस स्पेस को हम कंप्लीट बोलते हैं। यही डेफिनेशन है जो हम लोगों से उसमें पूछी जाती है। किस में पूछी जाती है, हमारे इंटरव्यूज में पूछी जाती है। कंप्लीट इनर प्रोडक्ट स्पेस इज कॉल्ड हिल्बर्ट स्पेस, हम उसे हिल्बर्ट स्पेस बोलते हैं। अब ये हमारे पास है, हिल्बर्ट स्पेस की भी हो गई है हमारे पास डेफिनेशन। अब आप लोगों को देती हूँ आप लोगों की असाइनमेंट, कि हम लोगों ने असाइनमेंट क्या करनी है। हमारा है, मैं वहाँ पे आपके पोर्टल पे भी डाल दूँगी असाइनमेंट की। आप लोगों ने एक प्रूफ करना है। क्या प्रूफ करना है आपने Rn पकड़ना है और उसको शो करना है कि ये इनर प्रोडक्ट स्पेस है। और आप लोगों ने एक थ्योरम है जिसकी स्टेटमेंट है कॉची-श्वार्ट्ज इनइक्वालिटी। मैं ये वहाँ पे भी लिख दूँगी, आपके पोर्टल पे भी लिख दूँगी। कॉची-श्वार्ट्ज इनइक्वालिटी प्रूफ भी करना है, और आप लोगों ने उसका स्टेट भी करना है, प्रूफ भी करना है। स्टेटमेंट और ये दोनों आपने देनी है, और ये इसका एक एग्जांपल भी करके दिखानी है, और ये भी प्रूफ देना है। और तीसरी यहाँ पे है कि एवरी इनर प्रोडक्ट स्पेस इज़ नॉर्म स्पेस। हर इनर प्रोडक्ट स्पेस नॉर्म स्पेस है। एवरी इनर प्रोडक्ट स्पेस इज़ नॉर्म स्पेस। ये वाली प्रॉपर्टी आप लोगों ने सेटिस्फाई, ये 3 प्रॉपर्टीज़ आप लोगों ने सेटिस्फाई स्टेट भी करनी है, साथ साथ आपको सेटिस्फाई भी करनी है, और एक एग्जांपल आपने देनी है इनर प्रोडक्ट स्पेस की। ठीक है बच्चों, होपफुली आप लोगों को समझ आ गई होगी जो मैं आप लोगों से कहना चाह रही हूँ। और
اور پھر ٹھیک ہے اب یہ ہلبرٹ اسپیس کو میرے خیال سے ہم لوگوں نے کور کر لیا ہے. تو اب انشاءاللہ میں ملوں گی آپ کو یہ اسٹرانگ کنورجنس اینڈ ویک کنورجنس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی. یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ آرتھوگونل سسٹم اور آرتھونارمل سسٹم یہ اصل پرابلم میں تھے جو آپ لوگوں کو انہوں نے میتھمیٹیکل میتھڈ 1 میں پڑھایا ہوگا. تو مجھے یہی سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہے, یہ دونوں تو وہاں کے ہیں, ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ نا اس کا وہ آ گیا ہمارے پاس, دونوں سیم کیسے ہو سکتے ہیں. چلیے خیر اسی میں بھلائی ہوگی. میں چلو ٹھیک ہے میں بس کرتی ہوں, انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ لیکچر میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. تب تک اپنی دعا میں بہت زیادہ یاد رکھیے گا. اوکے اللہ حافظ. انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.